बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम लोग सेहत और ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगी इंशाअल्लाह सवजल। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी जानिब आने वाले हर शर को खैर में बदल दे, आमीन सुम्मा आमीन। आज हम जिस मौजू पे बात करने लगे हैं वो इंतहाई इम्पोर्टेंट अहम मौजू है। अगर हम इसको समझ लें तो जाहिर सी बात है ये बहुत ज़्यादा परेशानियों को दूर करने का सबब बन सकता है। आज का हमारा मौजू है कि किसी को हम अपनी बात कैसे समझाएं। ये इंतहाई अहम और नाजुक मौजू है कि बहुत सी बातें जो हम किसी को समझाना चाह रहे होते हैं अक्सर हम समझा नहीं पा रहे होते, और अक्सर हमारे बात कहने का अंदाज़ ऐसा होता है कि हम कहना कुछ चाह रहे होते हैं और हमसे कुछ और ही बोल दिया जाता है, और जिससे मामला बिगड़ जाता है। बात बनती बनती भी बिगड़ जाती है क्योंकि हमें अल्फाज या बात को प्रेजेंट करने का तरीका नहीं पता होता। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीमारी में फरमाया, अबू बकर से कहो कि लोगों को नमाज पढ़ाएं। हज़रत आयशा कहती हैं कि मैंने जवाबन अर्ज़ किया कि अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अगर आपकी जगह खड़े होंगे तो वो रोने की शिद्दत की वजह से अपनी आवाज़ लोगों को नहीं सुना सकेंगे, इसलिए आप उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हुक्म दीजिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर से कहो कि लोगों को नमाज पढ़ाएं। इस हदीस में हम देखते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बात 2 बार दोहराई है ताकि जो बात कही जा रही है उस पर अमल कर लिया जाए। इस हदीस की रोशनी में हम अपने तर्ज़ अमल का जायज़ा लें कि लोगों को बात बताने में हमारा क्या रवैया होता है। क्या हम अगर अपनी बात जब किसी को कन्वे करते हैं हमारा यही रवैया है या इससे मुख्तलिफ है। मसलन जब माएँ अपने बच्चे को एक मर्तबा कोई बात कहती हैं या कोई काम कहती हैं और उस वक्त जब बच्चा माँ को नहीं सुनता तो माएँ क्या करती हैं, तो चीखना चिल्लाना शुरू कर देती हैं या बच्चों की पिटाई शुरू कर देती हैं। लेकिन अपनी बात को दोहराती बहुत ही अजीब वे में है। एक माँ को या एक उस्ताद को या एक लीडर को क्या ऐसा होना चाहिए कि जो बात दुरुस्त हो उसको समझाने के लिए वो चीखना चिल्लाना शुरू कर दे, या हमें ऐसा होना चाहिए कि नॉर्मल टोन में अपने आवाज़ को नरम लहजे में इस्तेमाल करते हुए एक से ज़्यादा मर्तबा अपनी बात को दोहराएं ताकि दूसरे शख्स को वो बात ज़हन नशीन हो जाए और वो उस बात की अहमियत को समझ जाए। हम जल्दबाजी करते हैं, हमारा लबो लहजा तंज़िया और वसीला हो जाता है। अगर कोई एक शख्स हमारी एक बात पर मुतवज्जा नहीं होता तो हम झुंझला जाते हैं, हम चीखने चिल्लाने पड़ जाते हैं, या हम पैनिक हो जाते हैं, या एंग्जाइटी का शिकार हो जाते हैं। बात करते हुए हमारा सांस फूलने लगता है और हम जज्बातियत का शिकार हो जाते हैं। इस सारे जज्बाती रवैये से हम क्या कर रहे हैं, हम अपनी वैल्यू खो देते हैं, हम अपनी वक़्त खो देते हैं अगले के सामने। क्योंकि जब एक माँ या एक उस्ताद या कोई भी ज़िम्मेदार मामला करते हुए वैसा ही लबो लहजा इख्तियार करे जो सामने वाले का है, तो फिर आप में और उसमें फ़र्क किस चीज़ का रह जाता है। फिर आपकी बात क्यों सुनी जाए भला? क्योंकि आपके अंदर ना सब्र है, ना सेल्फ कंट्रोल, ना बात पहुँचाने का ढंग, ना ही अपनी कही हुई बात पर पूरा यकीन है। तो फिर आपकी क्या वर्थ रह जाएगी? सिर्फ चीख चिल्ला के, धौंस जमा के, रोब डाल के बातें करने से तो लीडरशिप नहीं हो सकती ना। याद रखिए कि अगर आप अपने मौक़िफ़ को बरहक समझते हैं और अपनी बात को सही समझते हैं तो अपने बात को, अपने मौक़िफ़ को दोहरा सकती हैं, लेकिन बदइखलाकी नहीं कर सकते, बदतमीज़ी की इजाज़त नहीं है, जज्बातियत का इजहार आप
حد میں رہ کے کر سکتے ہیں۔ نیگیٹو ری ایکشن دکھائے بغیر تحمل سے اپنی بات سمجھانا سیکھیں۔ جھگڑے کو طول نہ دیں۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیماری کے ایام میں جب لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کسی مسئلے میں اختلافات و بحث زیادہ کرنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس سے ہٹ جاؤ۔ یہ بخاری کی حدیث ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بہت حکمت کی بات ہمیں سکھائی ہے کہ جب کسی مجلس میں یا کسی جگہ پہ کسی بھی شخص کے ساتھ اختلاف شروع ہو تو اس جگہ سے، اس مجلس سے اٹھ جائیں۔ خواہ آپ جہاں بھی ہوں، آپ ٹھیک ہوں، آپ گھر میں ہیں، بچوں کے ساتھ ہیں، ہسبینڈ وائف میں یا دو دوستوں میں، کسی بھی جگہ ہیں، کسی ادارے میں کام کرنے والوں کے درمیان، لیکن اگر کسی بات پہ اختلاف ہو جائے تو ایسی مجلس کو، ایسی جگہ کو زیادہ بیٹھ کے آپ اس بات کو طول نہ دیں۔ ہمارے معاشرے میں شوہر بیوی کے جو معاملات ہیں یا معمولی جھگڑے ہوتے ہیں جو، وہ بحث کو ختم نہ کرنے کی وجہ طلاق پہ ختم ہوتے ہیں۔ عورت کی تو تکار ختم نہیں ہوتی، مرد اسی وقت منہ سے طلاق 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 کے الفاظ نکال دیتا ہے۔ بعد میں پھر یہی لوگ رجوع کرنے کے لیے مفتی حضرات کے پاس چکر لگانا شروع کرتے ہیں، اور یہ کھیل ہی بنا ہوا ہے۔ ایسے موقعوں پر اگر ہم ہوش سے کام پہلے ہی لے لیں اور اس جگہ سے اٹھ جائیں، اس کمرے سے اگر نکل جائیں، کیونکہ انسان زیادہ دیر چپ نہیں رہ سکتا۔ جب سامنے والا انسان بدکلامی یا غصے کا اظہار کر رہا ہے یا ناراضگی کا اظہار کر رہا ہو تو انسان اپنی پوزیشن کلیئر کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اگر ہم اسی جگہ بیٹھے رہیں اور دوسرا سننے کو تیار نہیں ہوتا، پھر اس سچویشن میں ہوتا کیا ہے، بعض اوقات وہ ناروا اور ظلمانہ رویہ اختیار کر لیتا ہے انسان، اور کچھ لوگ تو زبان کے بعد ہاتھ بھی اٹھا لیتے ہیں۔ تو اس سے بہتر یہی ہے کہ آپ اس جگہ کو چھوڑ دیں، اس بحث کو چھوڑ دیں۔ بے شک آپ ٹھیک ہیں، لہٰذا جو ہی آپ دیکھیں کہ اختلاف شروع ہو گیا تو بات بدلنے کی کوشش کریں، خود کو ڈیفینڈ نہ کرنے لگ جائیں، آرگیو نہ کریں، اختلافی باتوں کو زیادہ ہوا نہ دیں، ان پر زیادہ ڈسکشن نہ کریں، زیادہ تشویش کا اظہار بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ چیز بہت زیادہ آگے اختلاف کا سبب بننے کے ساتھ ساتھ جھگڑے کا سبب بن جائے گی۔ سو گفتگو بند کر دینی چاہیے، اس سچویشن سے نکلنے کی کوشش کرنی چاہیے، اسی وقت فوری حل تلاش کریں کہ میں اس جگہ پہ کیا کر سکتا ہوں اس بحث سے، اس اختلاف سے بچنے کے لیے۔ آپ دیکھیں گے کہ اس سے کتنی لڑائیاں اور بدمزگیاں ختم ہو جائیں گی، کتنے تعلق خراب ہونے سے بچ جائیں گے، زندگیوں میں کتنا سکون آ جائے گا انشاءاللہ۔ سو اپنی بات کیسے سمجھانی ہے کسی کو، اس پہ فوکس کرنا ہے، اور اگر اختلاف رائے کا سامنا کرنا پڑ جائے تو جھنجھلاہٹ کے سبب نہیں بننا یا پریشانی کا سبب نہیں بنانا، اپنے لیے پینک نہیں ہو جانا یا دوسرے کا مقابلہ نہیں کرنا، بلکہ اس کا حل تلاش کرتے ہوئے اس مجلس کو چھوڑ دینا ہے، اس جگہ سے اٹھ جانا ہے اور محبت کو قائم رکھنا ہے، تاکہ ہم نہ اپنی ویلیو دوسرے کے سامنے ختم کریں اور نہ ہی اپنی عزت۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ تو